खुदावंद यीशु मसीह जो कि राह और हक और जिंदगी है, उसी के नाम में आपकी सलामती हो। आज जब हम मगरबी दुनिया पर निगाह करते हैं तो कदरे हमें हैरानी होती है कि कैसे हो सकता है कि इतनी बड़ी तादाद में वहाँ पर मुल्हिद हों, ऐसे लोग हों जो कि एथियस्ट हैं, जो खुदा की वजूद का यकीन नहीं करते हैं। तो आपने याद रखना है कि ये सब कुछ रातों रात नहीं हुआ है। अब अगरचे किसके पीछे कई एक अवामल हैं, लेकिन एक ख़ास तहरीक ने मामलात को यहाँ तक पहुँचाने में बड़ा अहम किरदार अदा किया, और वो था एज ऑफ एनलाइटनमेंट, रोशन ख्याली का दौर। और इस दौर की खासियत ये थी कि इस बात पर जोर दिया गया कि किसी भी चीज़ को आपने मनो अन कबूल नहीं करना है, बल्कि आपके सामने जो कुछ भी है उस पर आपने सवाल उठाने हैं। और अगर आपकी अक्ल मुतमईन हो जाती है उन जवाबों से जो कि इन सवालात के दिए जाते हैं, तो फिर ही आप उसे कबूल करेंगे। और उन्होंने कहा कि ज़िंदगी के किसी भी पहलू को इससे इस्तिस्ना हासिल नहीं होगा, यानी कि आपने हर चीज़ पर ही सवाल उठाने हैं। और उसमें उन्होंने मजहब के बारे में भी कहा, और ख़ास तौर पर बाइबल मुक़द्दस के बारे में कि जो कुछ इसमें लिखा है अगर हम आम तौर पर उसे साबित नहीं कर सकते हैं तो फिर उसे कबूल नहीं किया जाना चाहिए। तो यहाँ से सिलसिला शुरू होता है बिब्लिकल क्रिटिसिज्म का, यानी कि बाइबल मुक़द्दस का तनकीदी जायज़ा लेना। तो जब बाइबल मुक़द्दस पर सवालात उठाए गए तो इसकी कोई एक शक्ल नहीं थी, बल्कि इसमें हर तरह के सवालात शामिल थे, जिनमें पहला सवाल तो यही उठाया गया कि जो बाइबल मुक़द्दस आज हमारे हाथ में है, क्या ये वो है भी है कि नहीं कि जो शुरू में लिखी गई है। और आज जो हमारे मुस्लिम दोस्त बहुत सारे बाइबल मुक़द्दस में सवाल उठाते हैं, ये दरअसल उनके अपने सवाल नहीं हैं, बल्कि ये उन्हीं बेदीन लोगों के सवाल हैं जो बाइबल मुक़द्दस पर वो उठाते रहे हैं। और उन्हीं में से एक सवाल ये भी था कि जो वाक़यात बाइबल मुक़द्दस में बताए गए हैं, क्या ये वाकई वक़ूअ पज़ीर हुए भी हैं या नहीं। चूँकि बहुत सारे आज़ाद ख्याल उलमा का ये मानना था कि दरअसल ये घड़ी घड़ाई कहानियाँ हैं, इनका तारीख़ से कुछ लेना देना नहीं है, ये सिर्फ लोगों को कुछ अखलाकी इसबाक देने के लिए ये कहानियाँ लिखी गई हैं। तो इन उलमा का कहना था इसलिए बाइबल मुक़द्दस की किसी भी बात पर आपको यकीन नहीं करना चाहिए। जब ये सब कुछ चल रहा था तो फिर खुदा की परवरदिगारी को हम काम करता हुआ देखते हैं। खुदा की परवरदिगारी पर मैं पहले भी बात कर चुका हूँ, यानी कि खुदा इस दुनिया में सारा कुछ होने देता है, लेकिन अल्टीमेटली इस सभी कुछ पर उसका इख्तियार है, और फिर वो तमाम बातों को इस तरह से कोऑर्डिनेट करता है कि अल्टीमेटली उसके मक़ासद जो है वो पूरे होते हैं। तो ऐसा ही कुछ इस दौर में हुआ कि एक तरफ तो बाइबल मुक़द्दस पर बहुत सारे सवालात उठ रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ एक और जो इल्म है वो पनप रहा था, लोग उस पर बड़ा जोर दे रहे थे, और वो था आर्कियोलॉजी। आपने इसके बारे में सुन रखा होगा, उर्दू में इसे इल्म आसार कदीमा कहते हैं, यानी कि जो पुरानी चीज़ें हैं, जो पुराने वाक़यात हैं, पुराने इलाके हैं, उनकी खोजबीन की जाए ताकि देखा जाए कि पहले मुख्तलिफ इलाकों में कौन लोग आबाद थे, किस तरह की इमारतें बनती थी, या जो भी जो माजी की चीज़ों से मुतालिक कुछ मालूमात मिल सकती हैं तो वो की जाती हैं। तो ये इल्म भी इसी दौर में बहुत परवान चढ़ने लगा। और फिर ये जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं ये उस इलाके में पहुंचे कि जहां पर के वाक़यात बाइबल मुक़द्दस में बयान किए गए हैं, जिसको हम कह सकते हैं फर्टाइल क्रेसेंट कहा जाता है, या एंशिएंट नियर ईस्ट कहा जाता है। उर्दू में इसका तर्जुमा बनता है कदीम मशर के करीब, यानी कि वो इलाके जिनका हमें बाइबल मुक़द्दस में जिक्र मिलता है, जिसमें कनान का मुल्क है, मिस्र का मुल्क है, शाम का इलाका है, इराक का इलाका है, ईरान का इलाका है। तो ये सारे इलाके जो हैं इनको हम एंशिएंट नियर ईस्ट कहते हैं। तो जब यहाँ पर खुदाई शुरू हुई, माहिरीन आसार कदीमा ने यहाँ से चीज़ों को दरियाफ्त करना शुरू किया, तो यहाँ से बहुत कुछ ऐसा दरियाफ्त हुआ जिससे पता चला कि जो वाक़यात बाइबल मुक़द्दस में बताए गए हैं वो दुरुस्त हैं। एक अहम चीज़ जो इन इलाकों से दरियाफ्त हुई उसे क्यूनेफॉर्म टैबलेट्स कहा जाता है। उर्दू में इसका तर्जुमा मेखी तख्तियाँ किया जाता है। अब यहाँ पे याद रहे कि बाकी सब चीज़ों की तरह जो लिखने लिखाने का अमल है ये भी आस्ता आस्ता परवान चढ़ा है। तो शुरू में लोग कई तरीके इस्तेमाल करते थे, और उन्हीं में से एक अहम तरीका ये था
کہ گیلی مٹی سے تختیاں بنائی جاتی اور اس پہ پھر جو لکھنا ہوتا تھا اس کے لیے کوئی نوکیلی چیز لی جاتی تھی اور اس پر پھر ان گیلی تختیوں پر لکھ دیا جاتا تھا جو باتیں بھی انہوں نے لکھنا ہوتی تھی، اور اس کے بعد یہ تختیاں جب سوکھ جاتی تو پھر وہ ایک پوری عبارت محفوظ ہو جاتی تھی۔ تو ان کو ہم کیونیفارم ٹیبلٹس کہتے ہیں۔ کیونیفارم کا مطلب ہوتا ہے ایسی لکھائی جو کسی نوکیلی چیز سے کی جائے، تو میخ کا مطلب ہوتا ہے کیل، تو اسی لیے اسے میخی تختیاں یا کیونیفارم ٹیبلٹس کہتے ہیں۔ تو قدیم مشرق کے قریب کے علاقوں سے کئی ایسی تختیاں دریافت ہوئیں جس میں بائبل مقدس کی جو بہت ساری باتیں ہیں وہ سچ ثابت ہوتی ہیں، لیکن ایک بڑی ہی اہم چیز جو دریافت ہوئی اسے سائرس سلنڈر کہا جاتا ہے، جو کہ بابل میں، جو کہ اب عراق میں آتا ہے، وہاں کے ایک مندر تھا مردوک دیوتا کا، وہاں سے یہ دریافت ہوا۔ یہ بھی اسی طرح سے مٹی سے بنا ہوا تھا، لیکن یہ تختی کی شکل کا نہیں تھا بلکہ یہ ایک سلنڈر کی شکل کا تھا۔ اس والے سلنڈر پہ کافی کچھ لکھا ہوا تھا، لیکن دو خاص باتیں جو اس میں لکھی تھیں وہ یہ تھی کہ اس میں جو شاہ فارس خورس ہے، سائرس دا گریٹ، جس کا ذکر ہم بائبل مقدس میں پڑھتے ہیں، وہ بیان کرتا ہے کہ کس طرح سے اس نے بابل کی سلطنت کو شکست دی، کس طرح سے اس نے بابل کی سلطنت پر قبضہ کیا، اور ساتھ میں وہ اپنے ایک فرمان کا بھی ذکر کرتا ہے کہ جس میں اس نے کہا کہ بابل کا جو بادشاہ نبوکدنضر ہے اور دیگر بادشاہ جو تھے، انہوں نے آس پاس کے جو قومیں ہیں وہاں سے لوگوں کو اسیر کر کے بابل میں وہ لے کے آئے، اور نبوکدنضر نے ان کی عبادت گاہیں بھی اجاڑ دیں، لیکن میں اب اس بات کا حکم دیتا ہوں کہ یہ قومیں واپس اپنے ملکوں میں جا سکتی ہیں، وہاں پر جا کر وہ اپنے دیوتاؤں کے لیے مندر بنا سکتی ہیں، ان کے لیے عبادت گاہیں تعمیر کر سکتی ہیں۔ اب یہ بات بائبلی لحاظ سے انتہائی اہم ہے، چونکہ ٹھیک یہی واقعہ ہمیں بائبل مقدس میں بھی ملتا ہے کہ پہلے نمبر پر تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو یرمیہ نبی ہے وہ اس بات کا بیان کرتا ہے کہ چونکہ بنی اسرائیل مسلسل خدا کی نافرمانی کر رہے ہیں، عہد شکنی کر رہے ہیں، اس لیے اب خدا تعالیٰ انہیں جو بابل کا بادشاہ نبوکدنضر ہے اس کے ہاتھوں اسیر ہونے دے گا، اور پھر ہیکل بھی برباد ہو جائے گی اور یہ لوگ 70 سال کے لیے اسیری میں چلے جائیں گے، لیکن خدا 70 سال کے بعد انہیں واپس لے کر آئے گا۔ تو جب نبوکدنضر انہیں اسیر کر کے لے گیا تو بظاہر اب کوئی ایسی امید نظر نہیں آتی تھی کہ 70 سال بعد بنی اسرائیل واپس آ جائیں گے، لیکن پھر ہمیں عزرا کی کتاب اس کے پہلے باب میں ایک بڑا ہی اہم واقعہ ملتا ہے جس میں کچھ یوں لکھا ہے، یہ عزرا پہلا باب اس کی پہلی آیت سے ہے، جس میں لکھا ہے، اور شاہ فارس خورس کی سلطنت کے پہلے سال میں، اس لیے کہ خداوند کا کلام جو یرمیہ کی زبانی آیا تھا پورا ہو، خداوند نے شاہ فارس خورس کا دل ابھارا، سو اس نے اپنی تمام مملکت میں منادی کرائی اور اس مضمون کا فرمان بھی لکھا کہ شاہ فارس خورس یوں فرماتا ہے کہ خداوند آسمان کے خدا نے زمین کی سب مملکتیں مجھے بخشی ہیں اور مجھے تاکید کی ہے کہ میں یروشلم میں جو یہودا میں ہے اس کے لیے ایک مسکن بناؤں، پس تمہارے درمیان جو کوئی اس کی ساری قوم میں سے ہو اس کا خدا اس کے ساتھ ہو، اور وہ یروشلم کو جو یہودا میں ہے جائے اور خداوند اسرائیل کے خدا کا گھر جو یروشلم میں ہے بنائے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ جو سائرس سلنڈر ہے، یعنی کہ خورس کا جو سلنڈر ہے، چونکہ جو خورس ہے اس کو انگلش میں سائرس کہتے ہیں، اس میں ٹھیک وہی بات لکھی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے جو کہ یہاں پر بائبل مقدس میں محفوظ ہے کہ کس طرح سے شاہ فارس خورس نے ایسا کیا کہ اس نے سب قوموں کو جانے دیا، اور ظاہر جو وہ قومیں واپس گئیں ان کو پھر اس نے انڈیویجول بھی خطوط دیے، اور انہی میں سے ایک خط جو ہے وہ ہمیں یہاں پر اسرائیل کے بارے میں ملتا ہے، بنی یہودا کے بارے میں ملتا ہے، اور اس میں ٹھیک وہی بات لکھی ہے جو کہ خورس کے سلنڈر پر لکھی ہوئی ہے۔ تو جب سائرس سلنڈر دریافت ہوا اور بائبل مقدس کی عبارت اور اس کا موازنہ کیا گیا، تو یہ جو آزاد خیال علماء ہیں، یہ دو ایتھیسٹ ہیں، ان کے مقدمے کو بہت بڑا نقصان پہنچا، چونکہ ایک بات تو طے ہو گئی تھی کہ بائبل مقدس میں کوئی قصے کہانیاں نہیں لکھی گئی ہیں، بلکہ یہ حقیقی واقعات ہیں جو کہ خدا کے لوگوں نے روح القدس کی رہنمائی میں لکھے ہیں۔ اور دوسری طرف جو ایونجیلیکل سکالرز ہیں، وہ جو راسخ الاعتقاد علماء ہیں، یعنی کہ وہ جو بائبل مقدس کی سچائی کا یقین کرتے ہیں، ان کے لیے ظاہر یہ بڑی دلیری کی بات تھی، اور ظاہر انہیں اور زیادہ موقع مل گیا کہ وہ ثبوتوں کے ساتھ بائبل مقدس کا دفاع کر سکیں۔ تو میرے عزیزو، اس ساری بات سے چند باتیں جو ہم سیکھتے ہیں وہ یہ ہے۔
पहले नंबर पर तो ये कि बाइबल मुकद्दस पर हर किसी ने हर तरह से हमले किए और जो कुछ भी इसकी तहकीक हो सकती थी, जो सवालात उठाए जा सकते थे, वो उस पर उठाए गए हैं। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद बाइबल मुकद्दस आज भी दुनिया की सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली, सबसे ज्यादा छपने वाली, सबसे ज्यादा खरीदी जाने वाली, सबसे ज्यादा बिकने वाली किताब है। दूसरी बात हमने ज़हन में रखनी है कि बाइबल मुकद्दस चूंकि खुदा का कलाम है, तो इसलिए हमारा खुदा खुद इसकी हिफाजत करता है कि एक तरफ रोशन ख्याली के दौर में लोग इस पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसा इल्म परवान चढ़ता है जो कि बाइबल की बहुत सारी सच्चाइयों को साबित करता है। फिर तीसरी चीज हमने ज़हन में रखनी है कि अगरचे ये सभी चीजें जो दरियाफ्त होती हैं अहम है, बाइबल मुकद्दस की तौसीक करती हैं, लेकिन फर्ज कीजिए कि ये ना भी हो तो फिर भी हमें ये पता है कि बाइबल मुकद्दस सच्चाई पर मबनी है। इतने सालों से इस पर इतने सवालात किए गए हैं, इतना कुछ इसके खिलाफ बोला गया है, लेकिन आज भी अगर यह दुनिया की महबूब तरीन किताब है तो उसका सबब यह है कि लोग इसकी सच्चाई को अंदर पाते हैं। इसने मुआशरों को और मुल्कों को, कबीलों को, पूरी दुनिया को इसने बदला है। क्योंकि बाइबल मुकद्दस सिर्फ एक जिस्मानी चीज नहीं है, सिर्फ ये किताब नहीं है, बल्कि इसके पीछे खुदा की कुदरत है, इसमें रूहानियत शामिल है। तो बहुत सारी जिस्मानी चीजों को तो शायद साबित किया जा सकता है, देखा जा सकता है, लेकिन जिसके रूहानी पहलू है उसे लेबोरेटरी में देखा नहीं जा सकता है। तो इसलिए अगरचे कि अस्सारे कदीमा जो है बाइबल मुकद्दस की बहुत सारी बातों की तौसीक करता है, लेकिन बाइबल मुकद्दस की बहुत सारी बातें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक रूहानियत से है, तो जाहिर है उसे अस्सारे कदीमा या कोई भी इल्म साबित नहीं कर सकता है। तो यहां पर हमारा ईमान काम आता है कि हम जानते हैं कि यह खुदा का कलाम है, चूंकि हमने इसे अपनी जिंदगी में काम करते देखा है। थिंक बिब्लिकली, लिव पर्पसफुली, हैव अ वेरी गुड डे।